बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी बैक साइड पे आप कुछ रजिस्टर्स लटकते हुए देख रहे होगे। सुबह सुबह से उन पर कुछ ना कुछ लिखा करता हूँ और फिर आखिरी हतमी रिपोर्ट जो है वो यहाँ पे बना लेता हूँ। अच्छा, बात ये है कि गोल्ड ने आज थोड़ा सा बुलिश ट्रेंड दिखाया है और अभी तो थोड़ा ही दिखाया है। अल्लाह करे, क्योंकि बेनतहा लोगों का नुकसान हुआ है। अल्लाह ताला, मेरी दुआ है कि उनका नुकसान पूरा करे, क्योंकि जब ये 24 और 21 से ऊपर गई, 2100 से ऊपर, तो कई लोग बेचारे ट्रैप हो गए बाइंग में। और बाइंग में वो जब ट्रैप हुए तो फिर वो इतनी तेज़ी से नीचे गिरी कि उनको संभलने का भी मौका नहीं मिला। हमने अपनी एक आदत बनाई हुई है कि जहाँ पर हम ख़रीदते हैं, हम अपना मुनाफा जो है वो छोटा भी बेशक रख लें, लेकिन हम ऐसा नहीं लगाते। हम ये सोचते हैं कि भाई अब तो जो हमने कर दिया वो कर दिया। अगर हमने बाइंग ले ली तो मजाल है मार्केट की के नीचे की तरफ आ जाए, या अगर हमने सेलिंग ले ली तो ऐसी कम तैसी नहीं मार्केट की कि मार्केट कैसे ऊपर जा सकती है। और होता ये है कि मार्केट हमें रोंदती हुई हमारे दिमागों को, हमारे प्लान्स को, हमारी इंटेंशंस को रोनती हुई निकल जाती है। और ऐसे रोनती हुई निकल जाती है कि हम कई दिन तक एंट्री लेने की हिम्मत ही नहीं कर पाते। या तो हम अपना अकाउंट वॉश कर लेते हैं, या फिर हम इतना नीचे चले जाते हैं कि बस उसको हम कहते हैं खुदा ना खास्ता ये भी ख़त्म ना हो, लिहाजा हम एंट्री लेने से कासिर हो जाते हैं। जिसकी वजह से होता यह है कि हमें ट्रेडिंग से आहिस्ता आहिस्ता हमारा दिल आवाज़ार होता है, डिप्रेशन का शिकार होते हैं और तकलीफ़ में आ जाते हैं। ऐसी बात नहीं है, पैसा होता ही कमाने के लिए और इस तरह अपने बिजनेस को फ्लोरिश करने के चक्कर में ज़ाया करने का नाम भी है। लेकिन वो ज़ाया करना आपके अपने हाथ में भी होता है, उसको थोड़ा सा बचाने की कोशिश करनी चाहिए। और कोई बात नहीं होती, थोड़ी बहुत बेवकूफ़ियाँ होती भी हैं। जब मैं जवान था, जब तो मैंने भी नुकसान किए थे। बहरहाल, अब हम बात करते हैं गोल्ड की। तो गोल्ड 2026 पे सुबह था, अभी 2037.67 पे है। हमने तकरीबन 2028 पे बाइंग दिलवा दी थी अपने ग्रुप में। ये पेड ग्रुप है, व्हाट्सएप ग्रुप है, और इसमें मैं उन बच्चों को गाइड दे करता हूँ और साथ साथ रहता हूँ। बहरहाल, उधर हमने दिलवा दी थी और 2050 रेजिस्टेंस मैंने सुबह इसकी बताई थी, और सपोर्ट इसकी 2006 और 2000 तक बताई थी। लेकिन अंदाज़ा इस तरह मैंने लगाया कि आप ये देखिएगा कि एक तो ये बहुत ऊपर से नीचे आई है, यानी कि इतना बड़ा एक गैप मारा एक ही दिन में, और फिर नीचे का गैप मारा एक ही दिन में। थोड़ी सी अनयूजुअल मूवमेंट जो है वो मार्केट में बहुत लोगों का नुकसान कर गई। होता यह है कि मार्केट को सहारा देना भी पड़ता है ताकि उन इन्वेस्टर्स भागे ना, इसलिए थोड़ा बहुत सहारा भी दिया ज़रूर जाएगा। ये मेरा अपनी एक पर्सनल जो है वो रिसर्च है, ये मेरा देखा हुआ काम है और बहुत अरसे से देखा हुआ काम है। 2,15,790 में रवे की बाइंग हो रही है और रवे की सेलिंग हो रही है इस वक्त 2,16,390 में, यानी कि तकरीबन 1300-1400 रुपये एकदम बढ़ गया है। और मैंने अभी, मुझे कॉल आई थी अपने ग्रुप के ही बंदे की, तो कराची में सोना बढ़ गया था, यानी कि जो रेट है उससे भी ज़्यादा में मिल रहा है। तो यकीनन जो ये काम कर रहे होते हैं गोल्ड का, वो हमसे ज़्यादा तेज़ी से रेट बढ़ा देते हैं। जितना तेज़ी से हम बढ़ाना चाहते होते हैं वो उससे भी ज़्यादा तेज़ी से रेट बढ़ा देते हैं। तो 2,18,090 में पीस की बाइंग और 2,17,390 में जो है वो पीस की सेलिंग हो रही है। ठीक है जी। अब ये है कि कहाँ तक आगे मज़ीद जा सकता है ये। तो ये
جہاں ابھی میں نے بتایا، اپنے گروپ میں بھی بتایا، اور آپ کو بھی وہی چیز بتاؤں گا سیم ٹو سیم، جو میرے گروپ کے لوگ اگر اول تو وہ دیکھ ہی نہیں رہے، میری ویڈیو دیکھ ہی نہیں رہے، اسی لیے میرے ویوز بھی ڈاؤن ہیں۔ کوئی بات نہیں، مجھے تو ایک ویو بھی مل جائے تو میرے لیے بہت ہے۔ میرا کام ہے بتانا، اور جو ایک بندہ بھی سن لے گا، میں سمجھوں گا اوکے ہو گیا، میں گریٹ ہو گیا، ٹھیک ہے، یعنی استغفر اللہ، میں گریٹ نہیں ہو گیا، میرا یہ کام گریٹ ہو گیا۔ اچھا خیر، تو یہ اوپر جانے کا امکان بہرحال موجود ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہ 240 اور 245 اور پھر 250، یعنی یہ میں نے صبح تو ریزسٹنس 250 بتائی، یہ ریزسٹنس ہوتی ٹوٹنے کے لیے، اور اگر ٹوٹتی ہے تو یقیناً ایک بڑا گیپ اوپر جاتا ہے، تو 2070 تک جانے کا امکان اس کا موجود ہے۔ اس کے بعد 2100 بھی یہ ٹچ کر سکتی ہے، بے شک آج کے دن نہ کرے کل کر لے، لیکن ایسا ممکن ہوتا جا رہا ہے، نظر ایسا ہی آ رہا ہے۔ باقی دیکھیں، مارکیٹ جو ہوتی ہے وہ عام انسانوں کے ذہنوں سے کھیلتی ہے، اور میں اپنے آپ کو بہت بڑا ٹریڈر نہیں کہتا، میں ایک عام اور عام انسان ہوں، اور نہ ہی اتنا بڑا کوئی ٹریڈر ہوں کہ میں مارکیٹ جو ہے وہ اگلی 10 منٹ کا، اس سے بھی اگلے 10 منٹ کا، اس سے اگلے 10 منٹ کا بتا سکوں گا۔ ایک تجزیہ پیش کرتا ہوں، صحیح ہوتا ہے تو وہ آپ لوگوں کے فائدے کے لیے ہو جاتا ہے، اور صحیح نہیں ہوتا تو آپ لوگ تنقید بھی کر دیتے ہوں گے، میرا خیال ہے۔ سلور 23.78 پہ صبح تھا، ابھی 23.92 پہ ہے۔ ریزسٹنس اس کی صبح بھی میں نے بتائی تھی، پہلے تو اس کا جو لو ہے وہ 23.77 پہ ہے، اور ہائی اس نے 24.202 پہ مارا ہے، 24.50 پہ اس کی ریزسٹنس میں نے صبح بتائی تھی۔ ابھی بھی میں اس بات پر قائم ہوں، اور ہو سکتا ہے کہ یہ ریزسٹنس توڑنے کے بھی پوزیشن میں آ سکے۔ گولڈ اور یہ دونوں سائملٹینیسلی بڑھ سکتے ہیں۔ آئل کی بات اگر ہم کریں تو آئل 69.78 پہ صبح تھا، ابھی 70.10 پہ تھا جو میں ویڈیو بنانا شروع کیا۔ اس کا لو صبح اور ابھی 69.24 اور ہائی 70.46، یعنی تھوڑا سا یہ بھی بولش اس نے اپنی شکل دکھائی ہے۔ ہم نے سیلنگ 72.50 پہ جا کے سیلنگ میں ہی بیٹھنا ہے، اس کو ہم نے بائنگ کی طرف بالکل بھی نہیں دیکھنا۔ دیکھیں، آج میری طبیعت بہت زیادہ خراب، کل سے بھی زیادہ خراب، بخار میں۔ آج بہرحال گروپ کو تو چلانا تھا، تو گروپ کو میں نے ایک دو ٹریڈز، بلکہ ایک ہی ٹریڈ بتائی، شکر الحمدللہ ان کو کامیابی ہوئی اور زبردست رہا۔ اپنا جو ہے وہ بس فرض پورا کر دیا، اور اس کے بعد مارکیٹ چیک کرتا رہا، سویا نہیں، لیکن تکلیف اتنی تھی کہ کسی سے بات نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا، اور گروپ میں شامل ہونا چاہیں تو ضرور آپ شامل ہوں۔ اللہ حافظ۔